ما سره ولاړ دی دا د ننني میچ د مېرمن مانوي او د میچ خندونه او مزي علي بهادر شیر زبردست جبے دونوں کھلاڑیوں کے درمیان ماشاءاللہ زبردست کوشش جاری ہے امپائر کے اشارہ میں مقابل چارسدہ ٹیم کے ساتھ زبردست جبے شدید رسول چلے گی بھاگنے میں اور دور میں ابھی تک بہادر شیر پشاور دسیڑ پنج دفارہ چلے گی ماشاءاللہ بہترین عملی زبردست طریقے سے پکڑ چلے گے بچہ شدید رفائی بہترین کھلاڑی وتهون بهترین بعدنے میں کام رسید دخوانا ماشاءاللہ بہترین اندازوں سیاسی طوفان بچہ سری دخوانا پار چلے گئے ماشاءاللہ جیسے سب کبھی رہا خصوصی لگار اللہ جانے کرنے سے جاری ماشاءاللہ سیاسی طوفان دینا سوچو اور دور میں بھاگنے میں کامیاب وہ پشاور سے چلے گئے ماشاءاللہ بہترین انداز رحمت علی سے چلے گئے والا بہترین کھلاڑی کو تک بتا رہے چلے گئے زبردست انداز بہادر شیر کا ٹچ دپارہ چلے گئے ماشاءاللہ بہترین انداز یہ کل طریقے سے ماشاءاللہ کوشش جاری ہے بہادر شیر سبھی رسانہ چلے گئے 83 82 83 84 80 85 خلاف ورغلے میں کم دپارہ پشاور ٹیم کا واحد کر رہی ہے خستہ کھلاڑی تک چھوڑے گئے اور کوشش دونوں کھلاڑیوں پر میز جاری یہ کوچ و تعالیٰ سے چھوڑے گئے قدام وطن دپارہ چلے گئے پشاور خلاف یہ زبردست کوششنا ماشاءاللہ پنجہ لڑائی تھی رحمت علی داس واچو میں اور کوشش جاری ہے اور پوائنٹ پشاور زبردست بچہ دپارہ لاؤ بچہ سبھی دپارہ ماشاءاللہ ہمیں پتہ یاد ہے رحمان جانا کا ماشاءاللہ وشتی کوشش نہ جاری ہے بہادر شیر بچہ دپارہ چلے گئے پشاور کی جانب سے چرسدے کے خلاف کوشش جاری ہے حملہ جاری ہے زبردست کوشش اور بھاگنے میں کامیاب پوائنٹ پشاور دپارہ چلے گئے ماشاءاللہ زبردست کوشش دپارہ کوشش جاری ہے حملے کا تیار ہے پنجہ کی بدلی کی تفصیلہ ماشاءاللہ زبردست کوشش ماشاءاللہ زبردست کوشش بھاگنے میں کامیاب پوائنٹ گئی رسوڑا جنگی پشاور کی جانب سے کاموں چلا گیا پوائنٹ کے لیے اور حملے کے لیے تیار کوشش جاری ہے کاموں کا اور فیل لگایا ہے ماشاءاللہ بہترین انداز بھاگنے میں کامیاب بچہ سبھی رسوڑا ماشاءاللہ حملے کو تیار ہے کوشش جاری ہے زبردست کوشش ماشاءاللہ
बहादुर शेर बवाहिद करी बसेड़ रवांगे तक दोबारा कोशिश जारी है माशाल्लाह जबरदस्त अंदाज कामयाब बहादुर शेर दोबारा वाले चार सभी रखवाना वाचे कोशिश की जबरदस्त कोशिश माशाल्लाह कोशिश जारी है माशाल्लाह बलिवानिया के सद्दाम खिलाफ जबरदस्त कोशिश ना माशाल्लाह जबरदस्त कोशिश ना रहमतुल्लाह तक दोबारा चलेंगे ये जबरदस्त अंदाज खिलाड़ियों शर्मिंदा ना से चूल्हे शुरू कोशिश जारी माशाल्लाह माशाल्लाह जबरदस्त कोशिश देखिए ये तवातुल माफी की बताओ चलो हम पे इशारा करेंगे चार से भी सभी रखवाना दस्तक जपारा माशाल्लाह ग्राम की परवेज अंपायर और अलौदाद अंपायर मौजूदी निगरानी जबरदस्त माशाल्लाह PSC तूफान माशाल्लाह ये बेहतरीन अंदाज जबरदस्त अंदाज माशाल्लाह रतूल खिलाड़ियों ने खस्ता अंदाज पंजता चूल्हे शुरू माशाल्लाह जबरदस्त अंदाज कामों भागने में कामयाब सभी रखाना ला रहे हो माशाल्लाह अखबार मताज मरी ओलाजी किसी ने चाहिए माशाल्लाह ये जबरदस्त बेहतरीन अंदाज जबरदस्त अंदाज में भागने में कामयाब काम करने में तक बता माशाल्लाह जबरदस्त तक बता बेहतरीन अंदाज पंजा के गिर दे कोशिश जारी दे माशाल्लाह बेहतरीन कोशिश सद्दाम नजर प्यारा तक दबारा लाड़ो चार सदी रखाना माशाल्लाह बेहतरीन अंदाज कल्ला तौही अजमरियता माशाल्लाह लकुशार दसेड़ा माशाल्लाह बेहतरीन अंदाज माशाल्लाह तची करोगे माशाल्लाह कोशिश जारी है जबरदस्त कोशिश माशाल्लाह बेहतरीन अंदाज तक जपारा तले सद्दाम तक जपारा लाड़ो करने में कामयाब सद्दाम तक ले गया माशाल्लाह पॉइंट पर 4 सदी बहादुर शेर बफल दपार पेशावर बसेड़ लाड़ो अक़वाम खिलाड़ियों बदल कोशिश जारी है बहादुर शेर बफल की कोशिश की बेहतरीन अंदाज और सामने में कामयाब भागना जारी है बहादुर शेर ने कामयाबी हासिल किया है माशाल्लाह घोड़ा
कच्चा सदी रसेल लाल तक पारा जोड़ा लगाल पे जोड़ा ने पे हासिल की है कोशिश जारी है जबरदस्त कोशिश खिलाड़ियों के दरमियान सही लगा जो इड़ा गंजू बाबा गंजू बाबा गंजू बाबा कोशिश जारी है बस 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 गंजू बाबा सद्दाम दत्तक जपारा लाडू बच्चा सभी रखवा माशाल्लाह राणा होय बा गावाचा गाव होती और मामले में कामयाब पॉइंट चार सदी काम पेशावर दसेड लाडू रत्तेज जपारा माशाल्लाह कसांती ने रोस रवान दी कोशिशें जारी दी हमले तो तैयार दी कोशिश करेंगे कोशिश जारी दी जबरदस्त कोशिश माशाल्लाह बेहतरीन अंदाज पेशावर गोली का लवान रत्तेज जपारा चलेंगे गोली का लवान रत्तेज जपारा का जबरदस्त अंदाज माशाल्लाह कोशिशों में जोर जारी है पॉइंट चार सदी बहादुर शेर दत्तक जतारा चले कोशिश जारी है कोशिश जारी है माशाल्लाह बेहतरीन अंदाज मेरा मेरा तक जतारे यंग खिलाड़ी पे ले पटेल जोश करा कचे करे हुए कोशिश जारी है माशाल्लाह बेहतरीन अंदाज कानू पेशावर दसेड जपारा माशाल्लाह वाला गवे ना अपना माशाल्लाह बेहतरीन अंदाज नंबर ऐसा मत करिए माशाल्लाह कोशिश जारी है बहादुर शेर तक पारा लग जाए कोशिश जारी है माशाल्लाह बेहतरीन अंदाज कोशिश जारी है पेशावर जोड़ा बच्चा सभी जोड़ा तक पारा बेहतरीन कब का इसको जोड़ा बस पसंद बेहतरीन पॉइंट बच्चा सभी गंजू बाबा पॉइंट करने के लिए चला गया गंजू बाबा गंजू बाबा कोशिश जारी है हमने तो तैयार है जबरदस्त अंदाज लासुना वो लोग ना कोई गंजू बाबा का सद्दाम दत्तक जपारा लाडू क्या सदी जवळ होऊन say kana kapirano yo kas pakad gaye Masyaallah.
Zay.